अंसार अब्बासी साहब ने नून लीग का पूरा बयानिया वाड़ के रख दिया है जनरल फैज़ हमीद साहब के हवाले से। जो नून लीग एक बयानिया बना रही थी पिछले 4-5 दिन से, इमरान खान और जनरल फैज़ हमीद साहब का जो गठजोड़ बना रहे थे उसको पूरे को उन्होंने बयानी को बर्बाद करके रख दिया है। और मैं ये समझता हूँ, मेरी राय ये है कि ये अंसार अब्बासी साहब ने खबर लगाई नहीं है, उनसे खबर लगवाई गई है, उनसे तरदीद करवाई गई है। ये तरदीद अगर करवाई गई है तो क्यों करवाई गई है? पहले मैं इस बात पे अपनी राय का इजहार कर दूं कि देखिए, अंसार अब्बासी साहब, इसमें कोई शक नहीं है कि वो एंटी इमरान खान है और वो प्रो PMLN है, लेकिन उनके बारे में इस वक्त तासुर ये है कि वो आजकल जो प्रो PMLN है वो इसलिए प्रो PMLN नहीं है कि वो ज़ाती तौर पे एक उनके जो नज़रियात हैं, जो उनकी सोच है, जो उनकी हमदर्दियाँ हैं, उनकी कुर्बत है वो मुस्लिम लीग नून के साथ, इसलिए नहीं है, बल्कि उसकी वजह है कि क्योंकि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसी प्रो PMLN है, तो इसलिए अंसार अब्बासी साहब भी प्रो PMLN इस वजह से भी हैं। और यही वजह है कि आप देखें कि अंसार अब्बासी साहब ने कल भी मरियम नवाज साहिबा की तारीफ में पूरा कॉलम लिखा हुआ था, और उसकी वजह ये नहीं थी कि वो मरियम नवाज की तारीफ करना चाहते थे। उसकी वजह शायद ये थी कि क्योंकि एक नून लीग खुद बल्कि क्या दावा करती है कि इस्टेब्लिशमेंट बहुत ज़्यादा मुतरफ है मरियम नवाज साहिबा की, और नून लीग के हामी और इस्टेब्लिशमेंट के हामी जो यूट्यूबर्स हैं, उन्होंने एक दावा, उन्होंने कई दावे किए थे जब बैरून मुल्क कुछ एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसके हवाले से उन्होंने दावा किया था, बल्कि दावे किए थे कि मरियम नवाज साहिबा की वहाँ पे बहुत ज़्यादा तारीफ़ की गई इस्टेब्लिशमेंट की क़यादत की जानिब से, और कहा गया कि वो बहुत शानदार काम कर रही हैं, वो बहुत मेहनत कर रही हैं, और उन्होंने तारीख रकम कर दी है। तो अंसार अब्बासी साहब इसलिए मरियम नवाज साहिबा की तारीफ़ें कर रहे हैं क्योंकि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसी प्रो PMLN है। वरना मुझे बताया ना कि अंसार अब्बासी साहब ने इसके ऊपर तो कोई तारीफें नहीं की कि सोहेल आफरीदी साहब ने जो कैटेगोरिकल कहा है, फैसला किया है कि हम कहीं पे भी जो KP हुकूमत के फंड्स हैं उनको फिक्स नहीं करवाएंगे, प्लेज नहीं करवाएंगे, उसके ऊपर सूद नहीं लिया जाएगा। उनको कहा गया कि इससे तो हम बहुत सारे रेवेन्यू जनरेट करते हैं कि अगर जो पैसा है वो इस्तेमाल होना है 10 माह बाद, तो 10 माह के लिए अगर उनको फिक्स करवा दिया जाए या किसी अकाउंट में रखवा दिया जाए, जो भी, मुझे उसका टेक्निकल नहीं पता, तो उसके ऊपर जो सूद मिलता है तो उससे फ़ायदा होता है। तो उन्होंने कहा कि सूद जितना मर्जी उससे फ़ायदा हो, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह ताला ने उसको जंग करार दे दिया है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ ये जंग है, तो फिर हमें वो पैसा नहीं चाहिए, और अगर आप सूद का पैसा वो नहीं लेंगे तो अल्लाह ताला हमारे कम पैसों में बरकत डालेगा। इस पे तो उन्होंने कभी भी कोई तारीफी कॉलम और उन्होंने बातें नहीं की। जो वहाँ पे हेल्थ कार्ड, वहाँ पे किस तरह से उसमें और चीज़ें ऐड की गई हैं, उस पर तो बात नहीं करते। जो एक डिस्ट्रिक्ट में उन्होंने शुरू किया है कि अब आउटडोर पेशेंट्स को भी मेडिसिन मिलेगी, उसके ऊपर तो बात नहीं करते। वो इस पे तो बात नहीं कर रहे कि सोहेल आफरीदी कह रहे हैं कि 16,000 टीचर्स भर्ती हुए हैं, अगर एक टीचर भी साबित कर दें कि मैंने सिफारिश की उसकी भर्ती के लिए तो मैं इस मुस्ताफी हो जाऊंगा, मैं इस्तीफा दे दूंगा, इस पे तो तारीफ नहीं करते। जो सोहेल आफरीदी ने जलसे में खड़े होकर कहा और 200 सहाफियों से मुलाकातों में कहा कि अगर आपके सामने कोई KP की करप्शन की चीज़ है तो आपने मुझे बतानी है, मैं उसके ऊपर कार्रवाई करूंगा, इसके ऊपर तो वो तारीफ नहीं करते। मरियम नवाज की तारीफ ही क्यों? तो वो आपको समझ आ रही है क्यों? देखें, अंसार अब्बासी साहब तो इकोनॉमी की भी सिर्फ वो खबर लगाते हैं, अगर वो इकोनॉमी के किसी पहलू को डिस्कस करें, गो कि वो इकोनॉमी के रिपोर्टर नहीं है, लेकिन इकोनॉमी के भी किसी पहलू को डिस्कस करें तो उसमें ये देखते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट की उस पर पॉलिसी क्या है। वो कोई ब्यूरोक्रेसी के हवाले से भी खबर लगाएं, वो कोई भी खबर लगाएं, वो कोई पॉलिटिकल खबर लगाएं, हर खबर से वाज़ेह तौर पे झलकता है, नजर आता है कि उसमें वो इस्टेब्लिशमेंट की ज़बान बोल रहे हैं, उनकी पॉलिसी को रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, उनके जो इस वक्त मफादात हैं उनको जो है वो सर्व कर रहे हैं, और इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल हो रहे हैं, इमरान खान के साथ नफरत का अपनी इजहार कर रहे हैं। तो ये बड़ा वाज़ेह है। और फिर जो अंसार अब्बासी साहब कोई भी खबर इस्टेब्लिशमेंट के उसके खिलाफ नहीं लगाते, उसकी पॉलिसी के, तो वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ बराह रास्त इस खबर का ताल्लुक है, वो इस्टेब्लिशमेंट से पूछे बगैर कैसे लगा सकते हैं। और अंसार अब्बासी साहब के बारे में इस्लामाबाद में बड़ी स्ट्रॉन्ग परसेप्शन है कि उनको जो कहा जाता है वो वही खबर लगाते हैं, और हाँ, जिस दिन कोई कहा ना जाए उस दिन वो अपनी मर्जी से कोई उनकी पॉलिसी के मुताबिक खबर जरूर लगा लेते होंगे, लेकिन जब उनको कहा जाता है कि आपने ये खबर लगानी है तो उनके बारे में तासुर यह है कि वो वही खबर ही लगाते हैं। तो अब अंसार अब्बासी साहब ने जो आज खबर लगाई है उसमें उन्होंने नून लीग के पूरे बयानिए को वाड़ के रख दिया है कि नून लीग जो दावा कर रही है कि 9 मई के पीछे जनरल फैज़ थे। पहले मैं एक पैराग्राफ पढ़ना चाहता हूँ ख्वाजा आसिफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस का, जो रोजनामा दुनिया ने लगाया था, और उसके बाद फिर मैं आपके सामने ये इनकी खबर रखूंगा अंसार अब्बासी साहब का, और ये भी बात करेंगे कि ये क्यों तरदीद अंसार अब्बासी साहब से करवाई गई है, अगर करवाई गई है तो क्यों करवाई गई है।
اس کی وجوہات میں ابھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پہلے یہ خواجہ آصف کی بتا دوں انہوں نے کیا کہا تھا اور پھر انصار عباسی صاحب کیا کہہ رہے ہیں. پھر اینڈ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میری پرسیپشن کیا ہے کہ یہ خبر اگر اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے انصار عباسی صاحب سے لگوائی گئی ہے تو اس کی پھر ممکنہ وجوہات کیا ہوں گی. یہ خواجہ آصف نے 2-3 دن پہلے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی نے جو 9 مئی کیا اس کے پیچھے سوچ فیض حمید کی اور مین پاور پی ٹی آئی کارکنان کی تھی. 9 مئی واقعات کے پیچھے بھی فیض حمید کا دماغ تھا, پلاننگ اسی کی تھی. انہوں نے کہا کہ آج بھی سازشی عناصر پی ٹی آئی کو اقتدار میں لانا چاہتے ہیں اور اس کے بیج فیض حمید کے بوئے ہوئے ہیں. بانی پی ٹی آئی اور فیض حمید کا گٹھ جوڑ برقرار رہتا تو شاید ملک اندر سے تباہ ہو جاتا فلاں اور ہاں وہ کہتے ہیں کہ بیرونی جنگ کی ضرورت ہی نہ رہتی. 9 مئی کا پلان کرنے والے لوگ اندر سے بھی تھے لیکن مین پاور جو ہے وہ پی ٹی آئی نے دی. اب یہ بہت بڑا دعویٰ تھا. چلے میں وجوہات پہلے بتا دیتا ہوں کہ اس کے بعد کیا ڈسکشن شروع ہوگی. اس کے بعد ایک تو میں نے بھی یہ سوال اٹھایا کہ بھائی 9 مئی کو ہوئے 951 دن ہو گئے ہیں. 951 دن بعد یاد آ رہا ہے کہ جنرل فیض حمید تھا ماسٹر مائنڈ. یعنی پاکستان کے نظام کو, پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کو 951 دن تک پتہ ہی نہیں چلا کہ 9 مئی کے پیچھے تو فیض حمید تھا. پھر دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ 950 دن تک بیانیہ یہ بنایا گیا کہ 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ عمران خان تھا اور 9 مئی کے پیچھے عمران خان تھا اور انڈیا تھا. اب 950 دن بعد اچانک یہ پتہ چلا ہے کہ نہیں عمران خان ماسٹر مائنڈ نہیں تھا, ماسٹر مائنڈ جنرل فیض تھا. پھر تیسرا سوال یہ اٹھتا ہے کہ 950 دن تک جہاں پہ یہ سارے سسٹم کی ناکامی ہے کہ کوئی پکڑ نہیں سکا کہ ماسٹر مائنڈ جنرل فیض تھا. پھر ایک اور سوال یہ اٹھا کہ آپ نے اب تو پتہ چل گیا نا 950 دن بعد کہ جنرل فیض حمید ذمہ دار تھا, اس کے اوپر ابھی تک آپ نے ایف آئی آر نہیں کاٹی. پھر اگلی بات, اگر یہ پتہ چل گیا تھا کہ جنرل فیض حمید نے 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ تھا, یہ جو ان کا ٹرائل چل رہا تھا, تو ان کی جو وہ کون سی وہ ہاؤس سوسائٹی ہے ٹاپ سٹی, پھر ان کو ٹاپ سٹی میں پروسیکیوٹ بعد میں کیا جاتا, پہلے 9 مئی میں پروسیکیوٹ کیا جاتا. کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک بندہ پکڑا جاتا ہے, اس کے اوپر الزام یہ ہے کہ اس نے چوری کیا اور چوری کی تحقیقات پولیس کر رہی ہے, اس کا ٹرائل چل رہا ہے کہ اچانک پتہ چلتا ہے کہ اس آدمی تو ایک قتل بھی کیا ہوا ہے, تو پھر پہلے اس کے قتل کا ٹرائل چلے گا, اس کے چوری کا ٹرائل نہیں چلے گا. کیونکہ قتل بڑا جرم ہے. اگر جنرل فیض کے اوپر جو خواجہ آصف وزیر دفاع دعویٰ کر رہے ہیں کہ اس کا ماسٹر مائنڈ جنرل فیض تھا, تو پھر تو جنرل فیض کو پہلے سزا ٹاپ سٹی والے میں نہیں ہونی چاہیے تھی, پہلے اس کو سزا 9 مئی کے کیس میں ہونی چاہیے تھی. نہ ابھی تک جنرل فیض کے اوپر کوئی ایف آئی آر کاٹی گئی ہے 9 مئی کی, نہ اس کا کہیں پہ ٹرائل ہو رہا ہے, نہ ہی اس کے خلاف کوئی ثبوت سامنے لایا گیا ہے, اور پھر نہ ہی عمران خان کے خلاف 9 مئی کا صرف ایک کیس چل رہا تھا, جی ایچ کو حملہ کیس, اس کی بھی 6 مہینوں سے اس کی کارروائی رکی ہوئی ہے. اگر ماسٹر مائنڈ جنرل فیض اور عمران خان ہی تھے اور اتنے بڑے مجرم تھے تو پھر چلائیں نا ان کا کیس. کیونکہ جو اسداد دہشت گردی کا قانون ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جب بھی دہشت گردی کا کوئی واقعہ ہوگا تو میکسیمم 30 ایف آئی آر تو فوراً درج کرنی ہے نا, ود ان منٹس. اس کے بعد 30 دن میں چالان جمع کروانا ہے اور 7 دن میں ٹرائل ہونا ہے. تو اگر عام عدالتوں میں یعنی سویلین کا ٹرائل ہوتا ہے نا اسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں, اگر وہاں پہ 7 دن میں ٹرائل ہونا ہے تو جنرل فیض کا ٹرائل تو اس سے بھی جلدی ہونا چاہیے, کیونکہ وہ تو ملٹری کورٹ میں ہونے, وہاں پہ تو یہ معاملات بھی نہیں ہوتے جو سویلین کورٹس والے ہیں. تو یہ سوالات اٹھنے لگ گئے تھے, یہ 4-5 سوالات اٹھنے لگ گئے تھے. سوالات بہت امپورٹنٹ تھے. یہ ذرا دوبارہ آپ سن لیں کہ جو سوالات ہیں کہ 950 دن تک کسی پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی کو کیوں نہیں پتہ چلا کہ جنرل فیض اس کے ماسٹر مائنڈ تھے, اور اگر 950 دن بعد پتہ چل بھی گیا ہے تو ابھی تک ان کے اوپر ایف آئی آر کیوں نہیں کاٹی گئی, پھر اگر پتہ چل ہی گیا تو ان کا ٹرائل کیوں نہیں شروع کیا جا رہا. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ جو لوگ اندر سے کہا جا رہا ہے, جو خواجہ آصف کہہ رہے ہیں کہ اندر بھی فوج کے اندر بھی بھائی کوئی لوگ تھے جو فیض حمید کے ساتھ رابطے میں تھے, تو وہ کون تھے, ان کو ابھی تک سزا کیوں نہیں ہوئی. تو یہ سارے سوالات جب اٹھنے لگے تو اب آ جائیں جناب انصار عباسی صاحب نے جو خبر لگائی ہے, اس خبر میں انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ وفاقی کابینہ کے سینئر ارکان کی جانب, اچھا ایک اور وجہ بھی ہے, ایک اور بھی ممکنہ وجہ ہو سکتی ہے کہ یہ بات ہونے لگ گئی کہ جو خواجہ آصف کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگ ابھی بھی عمران خان کو اقتدار میں لانا چاہتے ہیں, تو وہ جسٹس یحییٰ خان تو نہیں ہو سکتے کیونکہ ان کے پاس تو اختیار بھی کوئی نہیں رہا, اور ان کو تو نون لیگ نے تیسرے نمبر سے اٹھا کے چیف جسٹس پاکستان لگایا, وہ تو ڈیزرو بھی نہیں کرتے تھے. نہ حاجی امین الدین ہو سکتے تھے, وہ تو ریٹائر ہو گئے تھے, وہ تو پچھلے ماہ ہی ریٹائر ہو گئے تھے, اور ان کو ایکسٹینشن دے کے اور 3 سال کے لیے ان کو لگا دیا وہاں پہ آئینی عدالت کا سربراہ, اور نہ ہی مطلب ان کے علاوہ کسی کے پاس اختیار نہیں ہے کوئی. اچھا پھر نہ وہ جسٹس ڈوگر ہو سکتے ہیں جن کو 14 15 نمبر سے اٹھا کے یہاں پہ آگے چیف جسٹس لگایا گیا, نہ وہ جسٹس عالیہ نیلم ہو سکتی ہیں
जिनके बारे में कल भी किसने लिखा हुआ था, पता नहीं कि उन्होंने जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील साहब ने जो इंटरव्यू दिया हमारे दोस्त फैसल अब्बास खार साहब को, पॉडकास्ट जो उन्होंने रिकॉर्ड किया एबीएन के लिए, उसमें उन्होंने कहा है कि लेवल प्लेइंग फील्ड दे रही हैं आलिया नीलम, मरियम नवाज को और पंजाब हुकूमत को कोई मसला नहीं है। तो एक ही इदारा है जो ये मतलब ताकत रखता है और वो एस्टेब्लिशमेंट का इदारा है कि वो अगर चाहे किसी को तो इक़्तिदार में आने दे सकते हैं। इक़्तिदार में भाई आ गए ना शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरियम नवाज अपनी सीटें हार गए थे, आ गए ना इक़्तिदार में, कैसे आ गए, कौन ले आए? तो जो इनको लाने वाले हैं वो किसी को भी ला सकते हैं। और इमरान खान को तो इसलिए किसी की फेवर की जरूरत नहीं है क्योंकि उसको तो ऑलरेडी 2 तारीख अक्सरियत कौम ने दे दी थी 8 फरवरी को। तो इसको भी ये कहा गया कि ख्वाजा आसिफ का इशारा एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर है। तो लेकिन सवाल वही है कि अगर ख्वाजा आसिफ का इशारा ब्यूरोक्रेसी की तरफ था तो पकड़े उन ब्यूरोक्रेट्स को आप हुकूमत में। अगर जुडिशरी में कोई है तो आप चुटकी बजाएंगे और वो फारिग हो जाएंगे, उनको फारिग करवा दें। तो एक और पिटीशन दायर करवा दें, जैसे आपने जस्टिस जहांगीरी साहब के खिलाफ पिटीशन दायर करवाई है, आपके पास कोई कम है पिटीशनर। खैर ये कहते हैं आप अंसार अब्बासी साहब कि वफाकी काबीना के सीनियर अरकान की जानिब से मुतअद्दिद मरतबा इस बात पर जोर दिए जाने के बावजूद कि 9 मई के वाक़यात के पीछे साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और साबिक DGI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के दरमियान मुबैना गठजोड़ था, फौज के मीडिया विंग ने ताहाल अपने किसी भी बाज़ाब्ता बयान में वाज़ेह तौर पर ऐसा कोई दावा नहीं किया। अच्छा, वैसे मैं आपको बता दूं अभी तक जनरल फैज़ को जो सजा सुनाई गई है उसका फैसला अभी तक सामने नहीं आया। और अब अंसार अब्बासी साहब ये कह रहे हैं कि ISPR ने अपने किसी बयान में ये दावा नहीं किया कि 9 मई के पीछे जनरल फैज़ थे, ये दावा नहीं किया। जबकि वजीर दिफा जो जिनके नीचे आती है फौज, वजीर दिफा कैटेगोरिकल दावा कर रहे हैं कि जनरल फैज़ हमीद मास्टरमाइंड थे 9 मई के। और अंसार अब्बासी साहब इस्टेब्लिशमेंट का मौक़िफ़ जो उनका मातहत इदारा है ख्वाजा आसिफ साहब के, उसका बयानिया और उसका मौका बता रहे हैं। उन्होंने तो ऐसी कोई बात ही नहीं की। तो इसका मतलब यह है कि ख्वाजा आसिफ झूठ बोल रहे हैं ना, फिर इन पे पीका लगाएं, इनको अरेस्ट करें, इनको करें ना जिस तरह से सुराब बरकत को झूठे केसेस में पकड़ा हुआ है, राय गुलाम अली को और उसको आगा शेख सरवर को पकड़ा हुआ है, पकड़े ना ख्वाजा आसिफ को कि उसने झूठ बोला है। ये अंसार अब्बासी साहब तो यही कह रहे हैं, कोई ऐसी चीज फौज ने अभी तक नहीं की। तो भाई ये वजीर दिफा कहां से कह रहे हैं? और अगर वजीर दिफा दावा कर रहे हैं तो फिर नीचे भी सारे ऑन करें और ट्रायल उनका शुरू करें। और जब इस दहशतगर्दी का कानून ये कहता है कि 7 दिन में ट्रायल मुकम्मल करना है तो मिलिट्री कोर्ट के अंदर तो 3 दिन के अंदर मुकम्मल होना चाहिए। अच्छा, उसके बाद वो कहते हैं अंसार अब्बासी साहब कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर इत्तलात अता तारड़ समेत दीगर हुकूमती शख्सियात ने 9 मई 2023 के वाक़यात पर बात के दौरान खुलकर इमरान खान और फैज़ हमीद के मुबैना तल्लुक़ का हवाला दिया। ताहम जब बरह रास्त ये सवाल किया गया कि आया ये दावा किसी सिविल या फौजी तहकीकाती नताइज पर मबनी है या महज क्राइम शहादत की बुनियाद पर, तो शहबाज हुकूमत के मरकजी तर्जमान और वज़ीर इत्तलात ने वाज़ेह जवाब देने से गुरेज किया और कहा कि ISPR से पूछा जाए। यानी जो बयानिया बना रहे हैं उनको पता ही नहीं है, वो कह रहे थे तारड़ के पास कोई जवाब ही नहीं था, उन्होंने गुरेज किया, उन्होंने कहा ISPR से पूछें। और ISPR के बारे में ये अंसार अब्बासी साहब कह रहे हैं कि उन्होंने तो ऐसा दावा ही नहीं किया। अब एक चीज ध्यान में रखें, अंसार अब्बासी साहब कोई ऐसी खबर नहीं दे सकते जिससे नून लीग को के बयानिए को नुकसान हो और इमरान खान के बयानिए को फायदा हो। लेकिन जहां पे टकराव आ जाएगा नून लीग के बयानिए का और इस्टेब्लिशमेंट के बयानिए का, वहां पे अंसार अब्बासी साहब इस्टेब्लिशमेंट के बयानिए के साथ जाएंगे, वहां पे नून लीग को जूते की नोक पे रखेंगे, वहां वो नून लीग के मफाद को नहीं देखेंगे। अब ये जो आज खबर इन्होंने लगाई अंसार अब्बासी साहब ने, इस खबर से वाज़ेह तौर पे नून लीग को नुकसान हो रहा है, इमरान खान के बयानी को फायदा हो रहा है कि कोई सबूत ही नहीं है अभी तक कि मैं और फैज़ हमीद इसके पीछे थे। तो अंसार अब्बासी साहब कोई ऐसी खबर नहीं लगा सकते जिसकी के बाद इमरान खान के बयानी को फायदा हो और नून लीग के बयानी को नुकसान हो। इसका मतलब इसलिए इनके बारे में तासुर है कि ये खबर अंसार अब्बासी साहब ने लगाई नहीं है, इनसे लगवाई गई है, ये तरदीद इन्होंने की नहीं है, इनसे करवाई गई है। और उसकी वजूहात मैं आपको बता चुका हूं कि एस्टेब्लिशमेंट बहुत ज्यादा सवाल उठ रहे थे कि भाई आपके इंटरनल कोई सिस्टम ऐसा नहीं था कि 950 दिन में आप पकड़ लेते कि जनरल फैज़ हमीद, और फिर 9 मई के 462 दिन बाद जनरल फैज़ हमीद गिरफ्तार हुए हैं, और वो भी टॉप सिटी केस में, 9 मई केस में नहीं। ये जो सारी खबरें चलवाई गई थी ना कि इमरान खान को जनरल फैज़ के साथ इमरान खान को भी अब मिलिट्री कोर्ट में शिफ्ट किया जा सकता है और किसी और जेल में शिफ्ट किया जा सकता है, PTI पे पाबंदी लगाई जा सकती है, इमरान खान को सज़ाए मौत हो सकती है, खुदा न खास्ता गवर्नर राज लग सकता है, ये सारी खबरें सिर्फ मीडिया को बिजी करने के लिए जारी की गई थी, लीक की गई थी, फीड की गई थी, इससे ज्यादा कुछ नहीं था। क्योंकि
میں آپ کو یہ بتا چکا ہوں کہ منگل اور بدھ کی درمیانی رات جب عمران خان کی بہنوں پر حملہ ہوا ڈیالہ کے باہر واٹر کینن اور وہ سارا ہوا بربریت ہوئی، تو بدھ کے دن 71 ٹاک شوز میں پی ٹی آئی کے یا تو نمائندے بیٹھے تھے یا پی ٹی آئی کے موقف کی حمایت میں بات ہوئی ہے 71 ٹاک شوز میں، اور پھر جمعرات کو پھر یہ فیصلہ جاری کر دیا گیا، فیصلہ نہیں جاری ہوا، پریس ریلیز آئی جس میں بتایا گیا کہ جنرل فیض کو 14 سال سزا ہو گئی ہے، فیصلہ ابھی تک جاری نہیں ہوا۔ جمعرات گزر گیا، جمعہ گزر گیا، ہفتہ گزر گیا، اتوار گزر گیا، سوموار گزر گیا، منگل آج چھٹا دن ہے، ابھی تک جنرل فیض کو سنائی گئی سزا کا فیصلہ جاری نہیں ہو سکا۔ اچھا، اس کے بعد انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ دی نیوز سے گفتگو میں وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے پہلے تو یہ کہا کہ معاملہ آئی ایس پی آر کے روبرو اٹھایا جانا چاہیے۔ جب انہیں یاد دلایا گیا کہ ایسے دعوے خود حکومتی وزراء کر رہے ہیں تو انہوں نے ایک مرتبہ پھر آئی ایس پی آر سے وضاحت لینے کا مشورہ دیا اور کہا کہ ادارے کا پریس ریلیز واضح ہے، اور وزراء نے اسی پر تبصرہ کیا ہے۔ یعنی وہ عطا تارڑ صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز پڑھی ہے، میں نے اور وزیر دفاع خواجہ آصف نے، اور اس کی وجہ سے ہم یہ بات کہہ رہے ہیں۔ لیکن آگے انصار عباسی کیا کہتے ہیں تاہم آئی ایس پی آر کی حالیہ پریس ریلیز جس میں جنرل فیض حمید کی سزا کا بتایا گیا ہے، اس کے جائزے سے معلوم ہوتا ہے کہ اس میں کہیں بھی یہ نہیں کہا گیا کہ 9 مئی کے واقعات کے پیچھے سابق جرنیل اور عمران خان کا ہاتھ تھا۔ آئی ایس پی آر کی جانب سے فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی تکمیل کے اعلان کے لیے جاری کردہ بیان میں کہا گیا تھا کہ جنرل فیض حمید کے خلاف کارروائی 12 اگست 2024 کو پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت شروع کی گئی، جو تقریباً 15 ماہ جاری رہی۔ پریس ریلیز کے مطابق سابق ڈی جے ایس پی آر پر 4 الزامات ثابت ہوئے: سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہونا، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی جو ریاست کی سلامتی اور مفاد کے لیے نقصان دہ تھی، اختیارات اور سرکاری وسائل کا ناجائز استعمال اور افراد کو نقصان پہنچانا۔ اور پھر آگے وہ 11 دسمبر کو ان کو سزا ہوئی اور بیان میں یہ کہا گیا، یہ کہا گیا، یہ سارا آگے وہ کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ تجزیہ نگاروں کی جانب سے 9 مئی کے واقعات اور مبینہ عمران فیض گاٹھ جوڑ کی طرف اشارہ سمجھایا گیا، تاہم آئی ایس پی آر کے بیان میں عمران خان کا نام لیا گیا، نہ ہی پاکستان تحریک انصاف کا ذکر کیا گیا، نہ ہی 9 مئی کے تشدد کو براہ راست بیان سے جوڑا گیا۔ اسی طرح بیان میں کہیں بھی واضح طور پر یہ نہیں کہا گیا کہ جنرل فیض کے اقدامات کا تعلق 9 مئی کے واقعات سے تھا۔ جب اس بات کی نشاندہی کرتے ہوئے وزیر اطلاعات سے یہ درخواست کی گئی کہ وہ آئی ایس پی آر کا کوئی ایسا بیان فراہم کرے جس میں 9 مئی کے پس منظر میں عمران فیض گاٹھ جوڑ کا براہ راست ذکر ہو، تو وہ ایسی کوئی مثال پیش نہ کر سکے۔ حکومت کے سیاسی بیانیے اور فوج کے سرکاری بیانات میں یہ فرق اس سوال کو جنم دے رہا ہے کہ آیا 9 مئی کے پیچھے عمران فیض گاٹھ جوڑ کا دعویٰ کسی باقاعدہ تحقیق یا دستاویزی شواہد پر مبنی ہے، یا پھر یہ وسیع تر سیاسی عدم استحکام کے الزامات سے اخذ کیا گیا ایک مفروضہ ہے۔ تو لیں جی، بیانیہ سارا نون لیگ کا واڑ کے رکھ دیا ہے۔ انصار عباسی صاحب نے کیٹیگوریکل کہہ دیا ہے کہ آئی ایس پی آر کے پریس ریلیز میں ایسا کچھ نہیں ہے، عطا تارڑ کوئی ثبوت نہیں دے سکے، وزیر دفاع جھوٹ بول رہے ہیں کہ جنرل فیض حمید پیچھے تھا، فوج ایسی کوئی بات نہیں کر رہی، اور یہ انڈیکیشن ہے کہ فوج نہیں چاہتی کہ یہ بات ہو کہ جنرل فیض حمید 9 مئی کے پیچھے تھے، کیونکہ اگر یہ بات ہوگی تو پھر فوج سے سوال ہوگا نا کہ جنرل فیض حمید اگر 9 مئی کے پیچھے تھا تو اس کا ٹرائل آپ کب کر رہے ہیں؟ وہ ثبوت کہاں ہے کہ وہ 9 مئی کے پیچھے جنرل فیض حمید تھے؟ اور اگر وہ تھے تو ان کی 950 دن تک پتہ ہی کسی کو نہیں چلا۔ 9 مئی کے 462 دن بعد وہ ٹاپ سٹی کیس میں گرفتار ہوئے، 9 مئی میں تو گرفتار نہیں ہوئے، اور اگر وہ 9 مئی میں ملوث ہے تو پہلے ان کا ٹرائل 9 مئی میں ہونا چاہیے، پہلے ٹاپ سٹی کا کیس میں تو نہیں ہونا چاہیے۔ اور پھر ایک چیز اور بھی بڑی امپورٹنٹ ہے، اس پہ بھی ذرا سوچنا چاہیے کہ نواز شریف کا جنرل فیض کی سزا کے بعد کوئی بیان نہیں آیا۔ نواز شریف نے جو بیان دیا تھا کہ سب کا احتساب ہونا چاہیے، اصل مجرم تو وہ ہے جو عمران خان کو لائے، اس کے بعد نون لیگ کے 11 لوگوں نے آگے وضاحت دی کہ نواز شریف کا اشارہ جنرل باجوہ کی طرف نہیں ہے۔ اور پھر یہ خواجہ آصف بھی کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ تو جنرل فیض نہیں کیا تھا، جنرل باجوہ کا تو نام ہی نہیں لیتے نون لیگ والے۔ اور پھر نواز شریف جنرل فیض کو سزا سے اگلے دن جی بی کے اپنی سیاسی قیادت سے ملے، کوئی انہوں نے جنرل فیض کے فیصلے کا ذکر نہیں کیا۔ یہ بھی ایک بڑا سوال ہے کہ میاں صاحب، شاید میاں صاحب کو پتہ ہے کہ جنرل فیض صاحب کو سزا جو ہے وہ اس لیے نہیں دی گئی کہ میاں نواز شریف کا یہ مطالبہ تھا، اور نہ ہی اس لیے دی گئی ہے کہ واقعی انہوں نے کچھ کیا ہے۔ سب کو ہی پتہ ہے کہ جنرل فیض کو یہ سزا جو ہے وہ کیوں سنائی گئی ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔